व्यूअर, जिस तरह के आपने पिछले दिनों लाहौर के इलाके में एक वाक़या पेश आया, बहुत अलमनाक किस्म का वाक़या है, बहुत वहशतनाक किस्म का वाक़या है, इतना शर्मनाक वाक़या है कि उसने हमारे सर शर्म से झुका दिए। एजेंसियां अपना काम कर रही हैं, पुलिस इसके सदेबाब के लिए कुछ कर रही है, लेकिन दरअसल ये जो वाक़या है, ये सिंपल वाक़या आप इसको मत लें, ये सिंपल वाक़या नहीं है। इस वाक़े के पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है, इसका एक पस मंज़र है, और वो ये कि जो हमारा 40 साल से 30-40 साल से जो गुज़श्ता हमारी हुकूमत तर्ज़ हुक्मरानी है ना, ये दर हकीकत उसके मुंह पे चपेड़ है, उसके मुंह पे जूता है कि आपने जो गोद बोया था अब ये लोग काटेंगे, इनकी नस्लें भी काटेंगी, क्योंकि जो इन लोगों ने जो बोया वो फसल अब पक के तैयार हो चुकी है। हमारे यहां कंक्रीट के ऊपर काम हुआ है, हमारी सोच सीमेंट, सरिया, क्रश, बजरी से आगे जाती ही नहीं है। स्कूलों को, इंस्टीट्यूशन जितने भी तालीमी हैं, हम लोगों ने कभी उसको अहमियत दी ही नहीं है, और अभी तक नहीं हम दे रहे हैं। अभी तक हमारा जो फोकस है वो रेत, क्रश और बजरी, हम लोग इन चीजों से इतनी मोहब्बत करते हैं, तो फिर हमें किसी दुश्मन की क्या जरूरत है। अब मैं अपने पाकिस्तानी भाइयों को ये इल्जाम दूंगा आके आप बेशऊर हैं, आपको अकल नहीं है, आपको अवेयरनेस नहीं है, ये इनका कसूर नहीं है, इसकी जिम्मेदार रियासत है। ये जो नारे मारते हुए हमें अभी तक हमारे सरों पे लोग मुसल्लत हैं, खुदा का खौफ करें यार, आप लोगों ने कितना बड़ा जुल्म किया इस कौम पे। हमारी अवलियत तालीम होनी चाहिए थी, तालीमी इदारे होने चाहिए थे, यूनिवर्सिटियां, कॉलेज होने चाहिए थे। कभी आपने देखा कि जितने इदारे हैं उन इदारों में जो एग्जामिनेशन का जो तरीकाकार है, वहां जो पेपर दिए जाते हैं, क्या आपने कभी गौर किया? अभी आपको कभी भी नजर नहीं आया कि जहां पे पेपर हो रहे हैं उस मरकज के राउंड अबाउट क्या हो रहा है? जब ये कौमें इस तरह बूटी माफिया बन के तैयार होगी ना, तो फिर इसका रिजल्ट तो यही होगा। नाज़रीन मोहतरम, मेरा कहने का मकसद ये है कि मैं कोई इतना पढ़ा लिखा तो हूं नहीं, ना ही इतनी दूर अंदेशी में जानता हूं, लेकिन मैं एक बात जानता हूं कि अगर 4 अफराद के ऊपर फैमिली है और घर का सरबराह अगर अपनी फैमिली के ऊपर तवज्जो नहीं देगा, तो एक वक्त आएगा ये फैमिली उसको कबूल नहीं करेगी, फैमिली उसके काबू में नहीं आएगी। फिर ये तो बहुत बड़ी रियासत है, ये तो बहुत बड़ी दुनिया है, 22 करोड़ से अबव ये इतनी ज्यादा दुनिया है। तो मेरा कहने का मतलब सिर्फ ये है कि आप पुलिस को आप ने अभी एक आखिरी सहारा समझा हुआ है, जो करेगी वो पुलिस करेगी। पुलिस ने एफआईआर नहीं दी, पुलिस ने तफ्तीश नहीं की, पुलिस के पीछे ही हम हाथ धो के पड़े हुए हैं। भाई 22 करोड़ पब्लिक है, और उसके बदले में जो बाकी इदारे हैं, पुलिस, वो देख लो वो कितनी है, वो क्या कर सकती है। हमें अपने गरेबानों में झांकना होगा यार, अपने घर की तरफ देखना होगा। और आप सबसे बड़ी बात यह है कि आप पेट्रोल और आग को बराबर करके आप कहते हैं कि इधर आग लग गई है। क्या आपको किसी को भी नजर नहीं आया कि जो हमारे पाकिस्तान में, चूंकि मैं ज्यादा तो जानता नहीं हूं, मैं एक एप्लीकेशन मैंने देखी है, वो जो लाइकी है, उसमें हर रंग की औरत आपको मिलेगी। फाशी का एक बाजार गर्म है। और भाई हम अपनी जनरेशन को ये दे रहे हैं, ये जब हम ये लाइकी जैसी एप्लीकेशनें हम अपनी जनरेशन को देंगे, तो फिर रिजल्ट क्या मिलेगा, हम उससे क्या तवक्को करेंगे। वजीर आजम साहब, खुदा के वास्ते बराए मेहरबानी, ये जो क्रश, रेत, बजरी और सीमेंट का तसलसल है सर, ये मुझे अभी भी नजर आ रहा है, अभी भी वही नजर आ रहा है।
یہ میتھڈ تھوڑا چینج کریں سر، تھوڑا چینج کریں. یہ سرکاری سکولوں کو ایکسٹینڈ کریں، ان کے اوپر فوکس کریں. اس سے قومیں بنتی ہیں. جو قومیں عظیم قومیں بنتی ہیں نا، وہ تعلیم اور شعور سے بنتی ہیں. وہ گلیاں پکی، ڈنگروں کی کھلیاں پکی کرنے سے قومیں نہیں بنتی. یہ میرا ذاتی اوپینین ہے، آپ کا متفق ہونا سے ضروری نہیں ہے. لیکن میں پھر بھی یہ گزارش کروں گا کہ آپ اپنے تعلیم کی طرف گو کہ یہ وقت گزر چکا. اب یہ فصل پک کے تیار ہے. اب اس میں کوئی ایڈیٹنگ نہیں کی جا سکتی. لیکن آنے والے وقت کے لیے تم فکر کر سکتے ہیں نا. تو رہا سوال، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہاں پہ کہ اس مسئلے کا سر دست حل کیا ہونا چاہیے. تو میرے جو دماغ میں جو بات آئی ہے ایک عام شہری، کہ اب چونکہ ہم شعور سے تو فارغ ہیں، عقل سے تو ہم فارغ ہیں. اگر شعور اور عقل ہو تو ہم ہر چلتی عورت کو اس نظر سے دیکھیں کہ یہ کسی کی بہن ہے. یہ شعور کی باتیں ہیں. یہ کسی کی ماں ہے، کسی کی بیٹی ہے، کسی کی بیوی ہے. اور ممکن ہے کہ اسی طرح میری بہن، بیٹی، ماں بھی اسی طرح چل رہی ہو، اور دوسرے ایک بندے کا اگر اس طرح کا رد عمل ہوگا تو مجھ پہ کیا گزرے گی. یہ بات سوچنے کے لیے شعور اور عقل کی ضرورت ہے. وہ تو ہمارے پاس ہے نہیں. وہ تو ہم نے کنکریٹ میں ڈال کے گلیوں میں پلان کر کے رکھ دیا ہے. تو سر خدا کے لیے ابھی آپ تو ایک تو اپنے جتنی بھی ایمرجنسی ہے وہ تعلیم کی طرف لگائیں. یہ بہت ضروری ہے. ورنہ ہمیں کسی دشمن کو پالنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ سرکش جو غول ہے یہی ہمارے لیے کافی ہے. معاف کیجیے گا، یہ وہ سچ ہے جناب علی جس کے بغیر گزارا نہیں ہے. یہ ہم اندر ہی اندر گھرتے رہتے ہیں کہ ہم سے کوئی پوچھ نہیں رہا ہے، ہمارے مشورے پہ کوئی چل نہیں رہا ہے. یہاں پہ ترقیاتی کاموں کے مد میں پتہ نہیں کیا کیا چل رہا ہے. لیکن یہاں پہ سکولوں کا حالات آپ دیکھ لیں. ویجیلنس وہاں پہ کیوں نہیں ہے؟ چیک اینڈ بیلنس وہاں پہ کیوں نہیں ہے؟ وہ معاشرے کی بنیاد ہے. 7 مہینے ہو گئے ہمارے بچے سکولوں سے باہر ہیں. 7 مہینے ہو گئے بچے سکولوں سے باہر ہیں. بچے گلیوں میں کھیل رہے ہیں، پارکوں میں کھیل رہے ہیں. لیکن کیا ہے، جب بچے واپس جائیں گے تو وہ سکول کے انتظامیہ ان سے فیس مانگے گی. اب میں اندازہ آپ لگائیں کہ جس بندے کی تنخواہ 20,000 روپیہ ہے، 25,000 روپیہ ہے، وہ یک مشت جب اس کو 20 سے 25,000 روپیہ دینا پڑ جائے گا، اس کو تو موت پڑے گی. وہ تو بہتر سمجھے گا کہ بچہ میرا کسی مکینک کے پاس چلا جائے. تو جناب علی بالکل ٹھیک ہے، یہ ڈیسیژن آپ کا بالکل ٹھیک ہے. اگر پبلک کی ڈیمانڈ ہے کہ ان چیزوں کی سزائیں کھلا ہونی چاہیے، اب اس لاشعور اور اس طرح کے معاشرے کے لیے اب یہی حل رہ گیا ہے کہ ان کو نشان اب عبرت بنایا جائے اور لوگوں کو دکھایا جائے کہ آپ کے ساتھ بھی یہی ہوگا. یہ بات ان کو ہر صورت سمجھ آئے گی کہ اگر ہم اس طرح کا کوئی واقعہ کریں گے تو پھر ہماری موت یقینی ہے. کم از کم اتنی بات تو یہ سمجھتے ہیں کہ پھر ہم مر جائیں گے. باقی جو لمبی چوڑی باتیں ہیں سوچنے کے لیے، وہ ہم نے جو میں نے آپ کو پہلے ڈیٹیل بتائی وہی ہے. تو اس میں یہ جو وبا چل پڑی ہے ہمارے ہاں، آج دیکھ لیں آپ، ان دنوں کی بات دیکھ لیں آپ، روزانہ کیس رجسٹر ہو رہے ہیں. کبھی بچوں کے ہو رہے ہیں، کبھی عورتوں کے ہو رہے ہیں، کبھی عجیب و غریب قسم کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں. تو ان کا ٹرائل ہفتہ کے بنیاد پہ ان مہینوں کے اندر اس چیز کو کلوز کیا جائے اور ان کو عبرتناک سزا دے کے منطقی انجام تک پہنچایا جائے، پھر جا کے یہ چیز تھوڑی سی کم ہوگی. ورنہ یہ معاشرہ بہت بہت بڑا لاوا بنتا جا رہا ہے. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.